वो सुनगा पर लेक्चर नंबर 11 था और आलू लेक्चर नंबर 11 छिले न दा यूनिट ऑफ अमाउंट ऑफ अ सब्सटेंस पर मोल मनी बबास को दा शांडी पर ग्राम एटॉमिक मास मनी बबास को ग्राम मॉलिक्यूलर मास मनी आउ पर ग्राम फार्मूला मास मनी संग छ मुंग तपा तारा छ पर एस आई सिस्टम इंटरनेशनल ये एवरीथिंग हैव अ यूनिट दा हर सिस खल खल यूनिट नोस दस एटम इज इनविजिबल द इंग्लिश में दागे तर्जुमा को मैं तासु को यकों भी एटम चूंकि इनविजिबल ले दा पाम नजर न राजी एंड इफ वी वांट टू मेजर इट और कमोंगा उकाडु छि दस को मेजर को सो फॉर दिस साइंटिस्ट एस्टेब्लिश अ यूनिट कॉल्ड मोल नो द दी द मेजरमेंट पारा जमा मतलब द एटम द मेजरमेंट पारा यू यूनिट इस्तेमाल की केमिस्ट्री के वाकई तसवई मोल मोल छिदे मोल इज द यूनिट ऑफ अमाउंट ऑफ सब्सटेंस किसी शे की जो مقدار है दागी चकम यूनिट ते अगसरे मोल वस 1 मोल कंटेन यानी पर यो मोल की बस उम्र चीज नहीं लेस चीज ना भाई शल भाई देर भाई हाउ मच पार्टिकल नो दे कांसेप्ट राजू संग छिपा तर मुंग ता आम यूज होता सुल बैकग्राउंड साजम यो डोजन पर यो दर्जन सीजन की 12 छिदे नु सीजन नहीं पर यो डोज लक मिसाल की यो डोजन बनाने जेम नु 12 सीजन ब यादम नक्शन यो दर्जन कमाल्टे नु 12 सीजन ब यादम नु दक शांति पर यो मोल के 6.023 जरबे 10 की पावर 23 पार्टिकल 6.023 जरबे 10 की पावर 23 पार्टिकल दा लाजिमी याद साथ वस दलते पार्टिकल द पार्टिकल मतलब सरे द पार्टिकल एटमोन के रेशी मॉलिक्यूल के रेशी याद आयनिक कंपाउंड का फार्मूला यूनिट सीधा के रेश आयंस हम के रेश उस द सुमरा पार्टिकल ली पयो मोल के सुमरा पार्टिकल ली 6.023 जरबे 10 की पावर 23 पार्टिकल ली नो दे नंबर तमंगा यो नंबर वाई वो देता वाई एवोगैड्रो नंबर वस द खो द स खबर शो द मोल खबर शो बल यो कांसेप्ट है कि तो मोलर मास पर मोल मनी डिटेल लेक्चर रा रवान दे मोलर मास तो ही द मास ऑफ 1 मोल ऑफ अ सब्सटेंस द मास ऑफ 6.023 जर बी 10 की पावर 23 सिमिलर पार्टिकल इज कॉल्ड मोलर मास द यो मोल सब्सटेंस जमा खबर है यो जल बिया वरी यो मोल सब्सटेंस सिजुनो चिकम मास दे नो दे तो ही मोलर मास या तंदि सिंगल है शी मास द 6.023 जर बी 10 की पावर 23 सिमिलर पार्टिकल चिकम मास है तम सवई मोलर मास वई उस द दी यूनिट सारे द दी यूनिट है ग्राम पर मोल ग्राम द मोलर मास यूनिट सारे ग्राम पर मोल नोस कचरी ता सुगरी द मोल लांदे रे कचरी द मोल मुंगा बरा वी सुन द बशी पर मोल नो जी एम ओ एल लांदे प्लस 1 बरा चलाशी द बसशी माइनस 1 नो दे टाइम पूरी मुंगा सही जकला पर सिस्टम इंटरनेशनल की दहारी यूसी स्फल यूनिट है लेकिन लेंथ 12 सेंटीमीटर मीटर वगैरह नो द कशान दी एटम इनविजिबल ले द दे द ले दो द पारा मुंगा यू यूनिट इस्तेमाल है वगैरह सो 1 मोल संग ची यो दर्जन की दो लेस जो नहीं यो दर्जन बनाना मतलब दो लेस बनाना लग शान दी यो दर्जन माल्टो मतलब सब 12 दर्जन 12 माल्टी नो द कशान दी पर केमिस्ट्री की मुंगा 1 मोल छ का मसीज दे पदी की दा जरात होते दा दे 6.023 जर बेटन की पावर 23 और दे जरात छ का मरे द दी दी नंबर त मुंग सवाई एवोगैड्रो नंबर वाई अब दा जरात बराबर दी दस द 1 मोल द 1 मोल यूनिट सदे ग्राम पर मोल ओके वस नेक्स्ट छ का अटारम देन वगा दे ग्राम एटॉमिक मास एटॉमिक मास एक्सप्रेस इन ग्राम इंस्टेड ऑफ एएमयू माता सुता यो टॉपिक कड़े दे रिलेटिव एटॉमिक मास यूनिट कार्बन 12 चिकम दो लसम हिस्सा दा दागे सर चिकल मंग दे एटम मुआजिना उको न दगे तसोई एएमयू लक फॉर एग्जांपल हाइड्रोजन चले दे मुआजिना शौदा द कार्बन 12 द 12 हिस्से सरा 1 वर 12 हिस्से सरा अब दे मास रागले 1 एएमयू नो कचरी दा उस मंग पर ग्राम की जाहिर को दबशी 1 ग्राम 1 ग्राम सशो द ग्राम एटॉमिक मास हो द शांति 1 एएमयू मतलब सरे सिंगल हाइड्रोजन एटम हाइड्रोजन इज इक्वल टू 1 ग्राम नो दलता व जदी मतलब दाने रे छदा यो एटम दे द 1 मोल ऑफ हाइड्रोजन मुक्त शो कई
دغه شان 6.023 ضرب 10 کی پاور 23 مطلب سره 1 ګرام نو 1 مول اف هایدروجن کی څومره ذرات دي 6.023 ضرب 10 کی پاور 23 ذرات پکې او دا برابر دی د 1 ګرام چې کله موږ ګرام شو که پس کې په مول کې سو دیس اس کارډ ګرام اټومیک ماس بل مثال راځو دا اکسیجن چې کوم دی دا غي ریلیټیو اټومیک ماس سره 16 اے ایم یو دا په ظاهر کو پس کې په 16 ګرام کې 16 ګرام چې دا برابر دی رسو دا 1 مول برابر دی او په 1 مول کې تعداد چې کوم دی ذرات واغې 6.023 ضرب 10 کی پاور 23 دا څنګه ګرام مالیکولر ماس ته وي چې کله د مالیکولو ماس دا موږ په ایکسپریس کو پس کې په ګرام کې نو دی تاسو ګرام مالیکولر ماس لکه H2O ته وري هایدروجن ریلیټیو اټومیک ماس 1 دی دا څنګه دی او دلته دوه اټمونه دي اکسیجن 16 دی دلته یو اټم دی 2 پلس 16 از ایکوال ٹو 18 ایم یو دا دی مالیکولر ماس دا راغه چې دا په ګرام کې ظاهر کو نه دی تبا ګرام مالیکولر ماس د دې مطلب څه شو اټس شو اسو دا شو کای مونږ ته 1 مول دا 18 ایم یو برابر دی د 1 مول 1 مول کې زموږ سره څومره ذرات دي 6.023 ضرب 10 کی پاور 23 او دا برابر دی 18 ګرام یو بل مثال وایو CO2 چې لري هغه زموږ سره ګرام کې د دې وزن راځي 44 ګرام دا 44 ګرام کې په څومره ذرات دي 6.023 ضرب 10 کی پاور 23 ذرات پکې هغه برابر دی د 1 مول What is molecular mass of H2O? دا یو مثال زه تاسو ته کوم چې څنګه تاسو مالیکولر ماس د H2O معلوموي نو H2O 1 ضرب 2 هایدروجن زموږ سره اټومیک ماس چې لري نو هغه 1 دی او دلته زموږ سره سو اټمونه دي 2 درشان دی اکسیجن 16 دی او دلته سو اټمونه دي 1 نو 18 ایم یو 18 ایم یو په ګرام کې ظاهر کو نو دا بسی شي مالیکولر ماس ګرام مالیکولر ماس اف واټ H2O بشي اوس ګرام فارمولا ماس ته وي څنګه چې مالیکولر ماس مونږ ظاهر او د قشانتي آیانی کمپاؤنڈ چې کمی نو آیانی کمپاؤنڈ مونږ ظاهر او پس په فارمولا ماس منی دا غي چې کوم ماس یې ته فارمولا ماس وي دا آیانی کمپاؤنڈ اوس دا آیانی کمپاؤنڈ کوم فارمولا ماس چې د کچری د مو په ګرام کې ظاهر کو نو دې تاسو وي ګرام فارمولا ماس د ماس اف فارمولا یونټ ایکسپریس ان ګرام اس کال ګرام فارمولا ماس مثال کې NaCl له سوډیم 23 سے کلورین چې له 35.5 چې له دې فارمولا ماس ته اوس د دې ناراضي 58.5 ای ایم یو دا سنگل ان ای سی ال څه شو دا ردی ماس شو اوس 58.5 ګرام که څه ولیکم نو دا برابر شو لسه د 1 مول او 1 مول کې د ذراتو تعداد ده 6.023 ضرب 10 کی پاور 23 نو دا مونږه مین چې کوم ټاپک شو کو یو ځل ریوایز کوم درته اولنې مونږه بي سي شي یونټ اف اماونټ اف سبستان د اماونټ اف سبستان یونټ سره مول له په مول کې څومره ذرات دي 6.023 ضرب 10 کی پاور 23 بیا ګرام اټامیک ماس ته وي کچري مونږه د ا ایم یو په زمندي د یو اټم د ماس سره ګرام ولکم نو دي تاسو وي ګرام اټامیک ماس هایدروجن 1 ا ایم یو کچري ګرام ور سره ولکم نو 1 ګرام نو دا به څه شي ګرام اټامیک ماس ګرام مالیکولر ماس ته وي کچري د مالیکول د ماس سره مونږه ګرام ولکم نو دي تا ګرام مالیکولر ماس وي دغه ګرام کې چې مونږه ظاهر کو دا برابر دي د 1 مول او 1 مول کې د ذراتو تعداد 6.023 ضرب 10 کی پاور 23 کنفرم لکه مثال کې هایدروجن H2O چې د مالیکول له دې ماس راځي د دې مالیکول ماس 18 ای ایم یو د دې ای ایم یو په ځای کې شری مون ګرام ولګو نو دا ګرام مالیکولر ماس شو دا شنه ګرام فارمولا ماس آیانی کمپاوند شری دا غي فارمولا ماس چې کوم نه هغه ته مونږ فارمولا ماس وایو او یو یونټ ته فارمولا یونټ وایو اوس دا آیانی کمپاوند چې کوم ماس ته دا د فارمولا ماس وایي چې شری دا مونږ ریپرزنٹ کوو په ګرام کې نو دا ګرام فارمولا ماس وایي لکه مثال کې د سوډیم کلورایډ کومه فارموله ماس ته 58.5 راځي ا ایم یو ور سره نارمل مونږ لیکو خو کچري وس ور سره سو لګو ګرام ولګو نو دي تا ګرام فارموله ماس وي نو دا زموږ سره لیکچر نمبر 11 نیکست به ان شاء الله مونږ بیا نیکست چې کومه چپټر نمبر پس کې لیکچر نمبر 12 اپلوډ کوو
So that's enough for today. Thanks for watching. See you in the next lecture. Thanks for watching. Wassalam.